औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शौरतों से चाहे सुख सुकून और इज़्ज़त वाली ज़िंदगी दे। हम फ़लस्तीन की जंग को दुआएं खैर कर रहे थे, यहाँ तो और ही बड़ी जंगें लग गई हैं। दुआएं करें, रमज़ानुल मुबारक का महीना, अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूलियत का शरफ अता फरमाए और तमाम उम्मत मुसलमान जो अमन व अमान से हर जगह पे अपने रोज़े रखें, ईदें करें, खुशियाँ मनाएं, ढेरों ढेर अल्लाह ताला सबके घरों में खुशियाँ दे। आमीन सुम आमीन। इसी दुआ के साथ लो जी ए की रौला पै गया तो ए की रौला पै गया तो जी हकीम बाबर साहब ने जो शादी की थी 26 साल लड़की से, इतने बातें निकल आई कि वो तलाक याफ्ता थी, उसकी भी तलाक हो चुकी थी और ये बड़ा मोहब्बतों से शादी हुई थी और वो लड़की काम करती थी इनके वो जो एक था दुआ खाना, तो वो क्या किस तरह वो कहती है कि रोज मेरे आगे हाथ बांध के खड़ा हो जाता था। हाँ जी, हाथ बांध के खड़ा हो, मेरे से शादी कर लो, शादी कर लो, शादी कर लो। इन्होंने मेरे साथ इतना इसरार किया तो मुझे जी शादी करनी पड़ी। किसी ने कहा कि उन्होंने अपना ये जो मजूने शजूने बेचते हैं इसकी वजह से अपने जो दुआ खाने को चार चांद लगाने के लिए एक जवान यंग लड़की के साथ शादी की। पहले भी देखा जाए तो बीवी बड़ी खूबसूरत है माशाल्लाह, जवान बच्चे हैं। तो जी वो कहते हैं जी भाग गई अपने आशना के साथ 8.5 तोले, ये 8 तोले सोना लेके और बैंक बैलेंस लेके, और उनको हो गया जी हार्ट अटैक और दुआओं की अपील जारी है। तो ये होता है ऐसी उम्र में शादियों का इंजाम। अब देखें जो बंदा उसके बाप की उम्र का भी नहीं लग रहा, वो उसके दादे की उम्र का लग रहा है। 26 साल लड़की और 70-75 साल बंदा। अगर देखा जाए 20-25 साल की उम्र में अगर बच्चे की शादी होती है तो 45-46 साल में वो जो है ना उसका बच्चा जवान हो जाता है। अगर अल्लाह ताला उसको वक़्त से शादी हुई, बच्चा हो गया, कईयों के साल बाद बच्चे हो जाते, कईयों के 2 साल बाद बच्चे हो जाते हैं। तो ये तो आगे जाके ना फिर भी देख लें ये 70-75 साल का बंदा। तो पहली बात यकीन करें, मैं अपने बच्चियों के साथ बात कर रही थी कि ना करने वाली शादी बंदे को गैरत आई और ना ये और लड़की को गैरत आई कि वो तेरे से कितनी बड़ी उम्र का बंदा था। वो बंदा जब ऐसे बंदे को रिश्ते मतलब किसी भी जब देखते होंगे तो वो आपको आपके मम्मी चचे बाबे की उम्र का लगता होगा। तो किस तरह इश्क मशूकियाँ हुई हैं। और वो जी बीवी को 2 साल लग गए मुझे मनाते हुए। तो जी उसको भी लड़की को पता चल गया होगा कि उसकी कितनी इनकम है, ये भाई साहब कितना कमाते हैं, कितना इनका बैंक बैलेंस है, और ये पता नहीं भाई साहब ने कितनी शौकियाँ मारी। और जिस तरह आप कह रहे थे जी बड़े महंगे तोहफे तोहफे दिए गए, और कुछ लोग कह रहे हैं जी वो उम्रा करने गए, कुछ लोग कह रहे हैं जी वो भाग गई है और अच्छा हुआ, इसके साथ ऐसा होना चाहिए था जो इसने अपने बच्चों के मुंह से या बीवी रोजियां रोटियां छीन के इसने एक जो लड़की है उसके साथ शादी करके तो उसको सारा कुछ उठा के दे दिया। तो ऐसे तो बात होती है। अल्लाह ताला माफ़ करे। अभी मैं यकीन करें मेरी आंखों के सामने आया जिस सगे भाइयों ने एक भाई को गले में तार लपेट के मार दिया और उसको कब्रिस्तान में फेंक के आ गए। अस्तगफिरुल्लाह तौबा नौज़ बिल्लाह। अल्लाह ताला माफ़ करे, माफ़ करे। बुरी शोहरत से, बुरी मौत से, बुरे वक़्त से बचाए अल्लाह ताला हमें। नेक लोगों वाली ज़िंदगी, नेक लोगों वाली मौत और हमारा हशर भी नेक लोगों वाला हो। दुआ मांगा करें अल्लाह ताला बुरे वक़्त से बचाए। तो ये देखें ना, ये जो ऐसी लड़कियां बुढ़े बुढ़े आदमियों से जब शादियां करती हैं सिर्फ पैसे के लिए, कहते हैं बैंक बैलेंस के लिए, तो बाद में उनकी औलादें उठ के फिर क्या कर देती हैं, या बाप को मार देती हैं या ऐसी सौतेली माओ को मार देते हैं। तो आप अपनी उम्र का लिहाज करती, आप एक जवान लड़के से शादी करती, गो उसके पास पैसा थोड़ा होता, लेकिन इस कहते हैं ना भाई साहब को भी बड़ा मज़ा आया है कि वो कि इस उम्र में अगर तो सच में ये सारा कुछ हुआ है ना, वो लेके भागी है ना सारा कुछ, तो वो भी अल्लाह की बंदी को कोई पता नहीं है कि वो किस तरह तलाक लेगी, एक निकाह में चली गई। तो हो सकता है जी उसने शादी करते ही खुला का केस भी दायर कर दिया हो है। बिल्कुल करें बात किस तरह, मतलब औरतें कितना पता नहीं इसके साथ वो इसका आशना भी शामिल होगा कि एक बार तू शादी कर, पैसा पूसा लूट और फिर आ जाए। हाँ तो और फिर बाद में दोबारा शादी का ही मसला होगा, मैं खुद ही तुम्हारे से कर लूंगा, मैं कौन सा है इशू। हाँ तो एक बार कोई बात नहीं, एक बार कुर्बानी दे आना एक दो रातों की। और फिर इतनी परी के मामा बेहयाई की हदें पार की हैं। वो बंदा वो बैठी हुई है, उसका पूरा टोटल गला नंगा है और वो दुल्हन बन के और वो उसकी गोदी में लेटा हुआ है। मतलब खुद तो बेगैरती करके फिर एक एक लम्हा इस बंदे ने कैश किया है
اور ایک ایک اس عورت نے ہر اینکر کے پاس یہ لے کے گیا، ٹھیک ہے اس نے سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم شادی کی ہے، لیکن ہر بندے نے اس کا اس عمر میں نام دایوس رکھا ہے۔ تو کیا ہے دایوس؟ کون ہے دایوس؟ وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے روز محشر رحمت کی نظر سے نہیں دیکھنا، جو اپنی عورتوں کو اس طرح برہنہ کر کے پیسہ کماتے ہیں۔ تو نے تو کہتے ہیں نا مفت للہ بے غیرتیاں کیتیاں نا، کہ تیرا تو خود ایک وہ تھا دعا خانہ، اتنا اچھا بھلا تو پیسہ کما رہا تھا، تو تیری 8 تولے وہ سونا کتنا 40 لاکھ کا وہ تیرا سونا بھی لے اڑی، اس کے بعد بینک بیلنس بھی جو کہ اس کے نام کرایا ہوگا تو سارا لے کے بھاگ گئی نا۔ تو کیا تجھے 1 کروڑ کی تو کہیں سیدھی لگا گئی نا؟ تو کیا تو پہلے بیوی نہیں تھی، بیوی بھی تھی، اولاد بھی تھی، سارا کچھ، اس کو کیا اتنے سرخاب کے پر لگ گئے تھے؟ کہ پھر ایسا ہے نا، یہ دنیا مکافات عمل ہے۔ اس بیوی کی پتہ نہیں آنکھوں سے کتنے آنسو گرے ہوں گے، کتنی اس نے پھر بد دعائیں دی ہوں گی۔ ابھی تو اس نے کہا تھا کہ جی بہن بنا کے رہوں گی، یہ کروں گی وہ کروں گی، لیکن دل دریا سمندروں ڈونگے تو کون دلاں دیاں جانے ہو۔ پتہ نہیں اس عورت کا دل کتنا ٹوٹا ہوگا کہ اس بندے کو بڈھے ہو کے، اور وہ بہت خوبصورت عورت ہے، یہ جو بھائی صاحب تو عمر رسیدہ بندے، اور وہ اتنی خوبصورت عورت ہے کہ وہ لگ ہی نہیں رہی کہ وہ مطلب اس بندے کی وہ بھی عورتیں ہیں، بچے ہوں گے، جوان ہوں گے، کتنے بڑے بڑے ہوں گے جو بھی ہیں، تو کتنے دلوں کے ارمانوں کا خون کر کے یہ بھائی صاحب اس لڑکی تک پہنچے، بیوی کے ساتھ ساتھ بچوں کو پتہ نہیں کیسے منایا ہوگا۔ ہاں جی نہیں تو کریں بات کے بچوں کو نہیں پتا تھا کہ سارا کچھ لٹا کے اس کو دے دے گا۔ ظاہری بات ہے، بچوں کو بھی منایا ہوگا، بیوی کو بھی منایا ہوگا، اور دیکھیں کہ آگے اس کے ساتھ ہوا کیا۔ تو میں کہہ رہی ہوں بہت ہی اچھا ہوا۔ اب کوئی بھی بابا اس عمر میں شادی کرنے کا سوچے گا نا، تو وہ ایک دفعہ بابا جی حکیم صاحب کو ضرور یاد رکھے گا۔ ہاں جی، اور ہم صرف ایک جسٹ اچھی بات کرتے تو ہمیں لوگ آ کے کہتے ہیں جی قبراں ویکھو، اپنی عمر ویکھو، حالانکہ برائی روکنے کے لیے کوئی عمر نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ شعور دے، اللہ تعالیٰ نیکی کی ہدایت دے، آپ بچے سے لے کے بوڑھے ہونے تک، اور اس عمر میں تو ہر بندے کو پتہ میں نے جانا ہے اللہ تعالیٰ کے پاس، اور میں ایک اچھا عمل کر جاؤں۔ اور جوانی کے جو عمل ہے وہ اللہ تعالیٰ کو کتنے پسند ہے کہ جس انسان نے اپنی جوانی میں اپنے اللہ کو یاد رکھا، دنیا کو ایک سائیڈ کیا۔ دنیا بھی رکھو، دین بھی رکھو، لیکن بے غیرتی، بے حیائی، بے شرمی کو پروموٹ کرنا، تو وہ آپ اتنے ہی حقدار ہوتے ہو، اتنے ہی ساتھ میں آپ جتنا گناہ ان کو مل رہا ہے نا اتنا ہی آپ کو مل رہا ہوتا ہے، کیونکہ آپ اس کو پروموٹ کر رہے ہیں۔ تو کوئی فرق نہیں پڑتا، جہاں بے غیرتی بے حیائی کرنے والے کو فرق نہیں پڑتا، تو جو روک رہے ہیں ان کو کیوں فرق پڑے گا؟ وہ تو ایک اچھا کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یقین کریں میرا دل دکھی بھی ہوا کہ ان بچوں کا وہ جو پیسہ تھا، دھیلا تھا، وہ تقریباً 1 کروڑ یہ لڑکی لٹ کے لے گی، لیکن اس بھائی صاحب کی گندی نیت کو دیکھتے ہوئے کہ تو اس عمر میں اس کو بیٹی بھانجی بھتیجی بھی بنا سکتا تھا، لیکن تیری اتنی گندی نیت تھی، اور اس لیے یقین کریں دل ڈرتا اپنی بیٹیوں کو باہر بھیجنے کے لیے۔ کہتے ہیں چلیں اچھی بات ہے، ٹیچنگ کر لیں، گھر میں ٹیوشن پڑھا لیں، گھر میں کپڑے سلائی کر لیں، یا یہ ہے کہ یوٹیوب پہ عزت کے ساتھ جو گھر میں بیٹھ کے بچیاں کام کر رہی ہیں، آن لائن کام کر رہی ہیں، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا ایک جو ہوتا ہے نا پانی کا قطرہ قطرہ بھی جب پتھر پہ گرتا ہے نا، تو وہ ایک نہ ایک دن ایسا وقت آتا ہے کہ وہ پتھر میں سوراخ ہو جاتا ہے۔ تو پتہ نہیں واقعی یہ بندہ کتنا اس لڑکی کے پیچھے لگا ہوگا 2 سال میں، روز ہی شادی کر لیں شادی کر لیں شادی، مطلب وہ بھی بے غیرت تھی، بے شرم تھی، وہ رکی رہی نہیں تو کوئی اور بچی ہوتی تو ویسے ڈر ڈر آ کے بھاگ جاتی کہ بابا کہڑے کماں نوں لگا ہوا جی میں عزت نال کتے ہور جا کے نوکری کر لواں، لیکن اس کو بھی پتا تھا، پھر ایک اس کے پیچھے بھی کام چل رہا تھا کہ چلیں جی اس کے ساتھ شادی کریں۔ اور کچھ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کا شاید مرنے کا انتظار کر رہی تھی۔ دیکھیں وہ موت برحق کے آنی ہے، کوئی پتہ نہیں، یہاں بوڑھے بوڑھے لوگ، بیمار لوگ پڑے رہتے ہیں، لوگ کومے میں چلے جاتے ہیں بڑے بڑے سال، اور جوان عورتیں، مرد، لڑکیاں، لڑکے ہارٹ اٹیک ہونے سے، ایکسیڈنٹ ہونے سے، ایک جھٹکا لگنے سے بندہ اللہ تعالیٰ کے پاس چلا جاتا ہے۔ وہ تو کبھی کسی کی موت کا تو انتظار کرنا ہی نہیں نا چاہیے۔ ہاں یہ لٹنے والا جو ایک پلان تھا وہ کیا، ہاں ایسی بات ہے نا، بالکل۔ اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھولے، اللہ تعالیٰ اچھی شہرت دے، بری شہرتوں سے بچائے، اور وہی رزق دے جو ہم رزق حلال کمائیں محنت کے ساتھ، اور اس کو اجاڑے نہ، اپنے بچوں کے لیے رکھیں۔ اور یقین کریں محنت سے کماتے ہیں نا تو دل کرتا ہے ایک ایک لقمہ ہمارے بچوں کے کام آئے، ہم بھی نہ کھائیں۔ میرے بچوں کے ساتھ میرے بچوں کی یہی میرے ساتھ لڑائی چل رہی ہے کہ آپ اچھا کھائیں، آپ کی طبیعت اتنی ویک ہو رہی ہے، آپ اپنی صحت کا خیال رکھیں، طاقت کی میڈیسن کھائیں۔ اچھا میں اگنور کر دیتی ہوں، اچھا خیر ہے، کیونکہ گھر چلانا بہت ضروری ہے۔ پہلے ہم لوگ سوچتے 15-20 ہزار کی جو میڈیسن آنی ہے، اگر 15-20 ہزار کا راشن آئے گا تو ہمارے بچے
1 महीना पूरा बैठ के इज्जत के साथ खाएंगे, ऐसी बात है ना। तो बिल्कुल। पता नहीं कौन लोग हैं जो इस तरह की बेशर्मियाँ और बेगैरतियाँ करते हैं, और जिस तरह की ये हकीम साहब ने की है और फिर लेने के देने पड़ गए। बिल्कुल ऐसी बात है। तो सॉरी, मिल नेक्स्ट वीडियो में अपना ख्याल रखेगा, दुआ में याद रखेगा। अल्लाह हाफिज़।